अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अताउल्लाह मेमन। नौशेरो फेरोज में सरकारी ज़मीन पर कब्ज़ा और इस कब्ज़े में एक सूबाई वज़ीर का नाम क्यों लिया जा रहा है, ये सब कुछ आज मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फेसबुक पर मुझे फॉलो नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि यूट्यूब पर आप मुझे सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर मुझे फॉलो करें, ताकि ज़िंदगी सूरत हाल से वक्तन फ़वक्तन बखूबी आप आगाह रह सकें। इल्म व अदब से माला माल डिस्ट्रिक्ट नौशेरो फेरोज का शहर कंडियारो इस वक्त कब्ज़ा खोरों की जद में आ गया है। कब्ज़ा खोरों ने कंडियारो बाईपास पर मौजूद सरकारी ज़मीन पर हाथ साफ करने का मंसूबा बनाया है, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया कि कंडियारो इल्म व अदब के हवाले से ज़रखेज़ इलाका है, ज़रखेज़ शहर है। वहाँ के लोग बड़े बाशऊर, बड़े इल्म वाले हैं। तो उन्होंने देखा जब सरकारी ज़मीन पर कब्ज़ा हो रहा है तो उन्होंने आवाज़ उठाना शुरू कर दिया। जो उन्होंने आवाज़ उठाई थी अब वो एक तहरीक की सूरत इख्तियार कर गई है कि कंडियारों में सरकारी ज़मीन पर कब्ज़ा नामंजूर। लेकिन ये सरकारी ज़मीन 8 से 10 एकड़ पर जो मुश्तमिल है, इसकी कहानी क्या है, इसका असल मालिक कौन है, ये ज़मीन सरकार के पास कैसे पहुंची। अब हुआ कुछ यूँ था, ये 8 से 10 एकड़ ज़मीन जो बाईपास पर कायम है, ये सरकारी ज़मीन, ये ज़मीन साबिक MPA सैयद आफ्ताब शाह के वालिद और नौशेरो फेरोज डिस्ट्रिक्ट के नामवर ज़मींदार सैयद आबिद शाह ने 60 साल पहले अपनी ज़िंदगी में ये सरकार को बतौर तोहफा दी। तो उस पर 60 साल से उसी ज़मीन पर सरकारी दफातर, DSP हाउस, उसके अलावा सरकारी क्वार्टर्स और दीगर सरकारी महकमों के दफ्तर बने हुए हैं। कहा यह जाता है कि ये ज़मीन इस वक्त महकमा वर्क्स एंड सर्विस की मिल्कियत है, लेकिन जो इस ज़मीन पर मुबैना तौर पर कब्ज़ा करना चाहते हैं उनका मौक़िफ़ है कि ये ज़मीन हमने एक सैयद बिरादरी की एक खातून से खरीदी है, और वो लोग उसके दस्तावेज़ भी दिखाते हैं कि ये ओरिजिनल ज़मीन के दस्तावेज़ हमारे पास है। ज़रा का कहना है कि बिल्डर शमशाद कलेरी और अल्ताफ़ लोराई ने इस ज़मीन के जाली डॉक्यूमेंट्स बनवाए और उन्होंने पुराने दस्तावेज़ात निकाल कर फिर मामला आगे पीछे करके ये दस्तावेज़ात बनाए कि ये ज़मीन हमने खरीदी है। लेकिन इनकी बात को कोई भी कंडियारो का शहरी मानने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि एक तारीख इस ज़मीन की कि 60 साल से ये ज़मीन सरकार की तहवील में रही है, सरकारी इस्तेमाल में रही है। अचानक से ये बिल्डर इस ज़मीन के मालिक कैसे हो गए, अचानक से इन्होंने एक सैयदजादी से ये ज़मीन कैसे खरीदी। तो ये जो सवाल उठे, इनका जवाब इन दोनों बिल्डरों के पास नहीं है। लेकिन पीपल्स पार्टी के मकामी कुछ रहनुमाओं ने इसके खिलाफ आवाज़ उठाई कि भाई ये कब्ज़ा हम नहीं करने देंगे, ये सरकारी ज़मीनें बाईपास पर कोई कब्ज़ा नामंजूर है। तो उनको बदले में क्या मिला, उन पर FIR हो गई। अब पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत है, पीपल्स पार्टी इलेक्शन जीती हुई है कंडियारों से, और पीपल्स पार्टी के मकामी रहनुमा जो एक गैर कानूनी काम की मुखालफत कर रहे हैं, एक गैर कानूनी काम के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं, पुलिस ने उनकी आवाज़ सुनने के बजाय उनके ऊपर मुकदमा दर्ज कर लिया। ये है निज़ाम, ये है सिस्टम। जिन पर FIR दर्ज की गई उनके नाम है कारी गांगरो, महबूब अबड़ो, इमदाद सैतो, जावेद मंगरियो और गफूर मंगरियो। इन पर ना सिर्फ इन पर मुकदमा दर्ज किया गया, बल्कि इनको डराया धमकाया गया कि खामोश हो जाओ, खबरदार, इस ज़मीन पर हमारा हक है। और एक बाअसर सियासी शख्सियत और एक सूबाई वज़ीर का इसमें हाथ है, अगर ज़्यादा बोले तो आपके खिलाफ और कार्रवाई होगी। अब चंद रोज़ से सोशल मीडिया पर चल रहा है कि भाई इस ज़मीन पर सूबाई वज़ीर, वर्क्स एंड सर्विस व जेल खाना हाजी अली हसन जरदारी के लोग कब्ज़ा करना चाहते हैं। जो बिल्डर हैं शमशाद कलेरी और अल्ताफ़ लोराई, ये कहा जाता है कि वो उन हाजी अली हसन जरदारी के बंदे हैं। तो वहाँ पर कुछ लोगों ने हाजी अली हसन जरदारी के खिलाफ एहतजाज किया कि भाई हाजी अली हसन जरदारी ज़मीन पर कब्ज़ा करना चाह रहा है, लेकिन सूबाई वज़ीर हाजी अली हसन जरदारी ने इन इल्ज़ामात की सख्ती से तरदीद कर दी है और
ان کا کہنا ہے کہ بھائی اس زمین سے نہ میرا تعلق ہے، نہ قبضہ خوروں سے میرا تعلق ہے، عدالتیں کھلی ہوئی ہیں، قانون موجود ہے، قانون اپنا راستہ اپنائے گا، میں ایسے کام نہیں کرتا، ان سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے۔ ایک سماجی ورکر سندھو نواز گانگرو، جنہوں نے گزشتہ روز کنڈیاروں میں اس زمین پر مبینہ طور پر جو قبضہ ہونے جا رہا ہے اس کے خلاف ایک احتجاجی تحریک کی، اس نے اپنی تقریر میں بھی الزامات لگائے صوبائی وزیر پر، تو صوبائی وزیر نے ان سے بھی رابطہ کر کے ان کو بتایا کہ بیٹی اس میں میرا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ قانون موجود ہے، عدالتیں موجود ہیں، تھانے کھلے ہوئے، آپ لوگ جہاں بھی جاؤ ان کے خلاف ایف آئی آر کرواؤ، کچھ بھی کراؤ۔ ہاں میں آپ کو یقین دلاتا ہوں اگر یہ زمین ورکس اینڈ سروس کی ہے تو اس زمین کے 1 انچ پر بھی کوئی قبضہ نہیں کرے گا، یہ میری گارنٹی ہے۔ یہ سرکار کی زمین ہے، سرکار کے پاس ہی رہے گی، کنڈیاروں کے عوام اور تم بے فکر ہو جاؤ، کسی صورت میں زمین پر قبضہ ہونے نہیں دیا جائے گا۔ اس یقین دانی کے بعد سندھو نواز گانگرو کو بھی یقین آ گیا کہ اس معاملے میں صوبائی وزیر حاجی علی حسن زرداری کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ جو لوگ ان کا نام استعمال کر رہے ہیں وہ صرف اپنے آپ کو بچانے کے لیے صوبائی وزیر کا نام استعمال کر رہے ہیں۔ لیکن کچھ سوالات تو اٹھتے ہیں، بھائی نوشر و فیروز مطلب وزیر داخلہ سندھ ضیاء لنجار، کیونکہ وہ ڈسٹرکٹ ان کا ہے، وہاں پر پورا سسٹم ان کا چلتا ہے اور پولیٹیکلی طور پر بھی اسٹرانگ وزیر داخلہ ضیاء لنجار صاحب ہے۔ تو ضیاء لنجار صاحب کے ڈسٹرکٹ میں اتنا بڑا کام ہو رہا ہے، پیپلز پارٹی کے رہنماؤں پر پولیس ایف آئی آر درج کرتی ہے اور وزیر داخلہ بھی پیپلز پارٹی کا ضیاء لنجار ہے، تو چکر کیا ہے؟ اور اچانک سے اس میں حاجی علی حسن زرداری کا نام کیوں آیا؟ کیا وجہ ہے؟ کیوں حاجی علی حسن زرداری کے نام کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ کیا وجہ ہے؟ کیا اس کے پیچھے سیاسی مقاصد ہے؟ کیا اس کے پیچھے سیاسی اختلافات ہیں؟ کیا اس کے پیچھے کچھ اور کہانی ہے؟ بھائی جو تحریک چلا رہی ہے سندھو نواز گانگرو یا جو اس قبضہ کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں، وہ جائیں وزیر داخلہ کے پاس، ان سے سوال کریں کہ بھائی آپ کے ڈسٹرکٹ میں یہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ کے ڈسٹرکٹ میں ظلم ہو رہا ہے، سرکاری زمین پر قبضہ ہو رہا ہے، آپ کے ہوتے ہوئے یہ ہو رہا ہے، تو آپ اس کا نوٹس لیں، قبضہ ختم کروائیں۔ اور جو اس قبضے کے خلاف آواز اٹھا رہے آپ کے پارٹی کے رہنما ہیں، آپ وزیر داخلہ ہے، پولیس آپ کے انڈر ہے اور وہ پولیس آپ کے پارٹی کے رہنماؤں پر ایف آئی آر کر دیتی ہے، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یعنی جو حق کے لیے جو ظلم کے خلاف آواز اٹھائے گا اس پر ایف آئی آر ہو جائے گی۔ اصل میں مقصد بڑی گہری کہانی ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہے نا، کہ معاملہ ایک کے رخ دوسری طرف موڑا جا رہا ہے۔ قبضے کی کہانی، قبضے کے پیچھے شاید مبینہ طور پہ کچھ اور لوگوں، لیکن بدنام اور نام حاجی علی حسن زرداری کا لیا جا رہا ہے۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ زمین محکمہ ورکس اینڈ سروس کی ہے تو حاجی علی حسن زرداری کروا رہا ہوگا۔ بھائی وہ کیوں کروائے گا؟ اور دوسری بات کہ اطلاعات یہ آ رہی ہے کہ صدر آصف علی زرداری بھی شاید عید کے دوسرے روز یا عید والے دن مورو پہنچے، نوشر و فیروز پہنچے اور لنجار ہاؤس پر وہ کچھ وقت قیام کریں گے، اور اسی دوران احتجاجی تحریک چلنا، مظاہرے ہونا، حاجی علی حسن زرداری کا نام آ جانا، تو کچھ تو ہے اس کہانی کے پیچھے کہ ایسا کچھ کرو کہ بات وہاں تک پہنچے کہ حاجی صاحب یہ کروا رہے ہیں، حالانکہ حاجی صاحب کا اس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، انہوں نے وضاحت جاری کر دی ہے۔ انسائیڈ اسٹوری سے آج کے لیے اتنا ہی۔